100 अहादीस जो आपके सामने रखने की कोशिश की थी वो मुकम्मल होकर के तैयार होकर कर आई है। आप तमाम तलबा और तालिबात जल्द से जल्द इसका PDF भी हमने तैयार कर लिया है। हम PDF भी आपके स्कूलों तक हम उसको भेजेंगे, और जो हार्ड कापी है यहाँ पर जो एक 13 पेज का एक सेट है वो भी हमारे पास दस्तयाब है। मैं जो तलबा और तालिबात अहादीस मसनून अहादीस में हिस्सा लेना चाह रहे हैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि वो अब्दुल हमीद साहब बाखवी और शेख सलीम साहब और मौलाना यूसुफ कुरैशी साहब मस्जिद शाहाना से रब्ता पैदा कर उनसे ये हार्ड कापी और PDF हासिल कर सकते हैं। और हमारे फेसबुक पर और दीगर सोशल मीडिया ग्रुप पर भी हम इसको अपलोड करेंगे। आप वहाँ से भी ये तमाम जो 100 अहादीस है वहाँ से लेकर के आप प्रिंट हासिल कर सकते हैं। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Hospital, KBN University, Shaheen Group of Institutions, Fine Art Designers, Chulbul Furniture and Lighting, Sparkles International School, and by Easy Buy. मरकज़ी सीरत कमेटी वो कौमी सेक्रेटरी ऑल इंडिया मिली कौंसिल के कारगुजार सदर डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल साहब ने इनामी मुकाबला जात का इनेकाद अमल में लाया है। उसी के तहत ये 100 अहादीस का मजमुआ तैयार किया गया है। तमामी तलबा और तमामी अफराद से गुजारिश है कि इन अहादीस को याद करें और इससे बेशुमार अनवार व बरक़ात हासिल होंगे, और इन्हीं में से तकरीबन जो है सवालात किए जाएंगे। आपको सही अहादीस का जवाब देना होगा, और वालिदैन से भी मेरी गुजारिश है कि वो अपनी आल औलाद को अहादीस को याद कराएं, और इस नीयत के साथ कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान आलीशान को हम हिफ्ज़ करा रहे हैं और इसके अनवार व बरक़ात हासिल कर रहे हैं जो दुनिया व आखिरत में फ़ायदा मंद होंगे। ऑल इंडिया मिली कौंसिल और मरकज़ी सीरत कमेटी की तरफ से जो इनामी मुकाबलाजात मुनाकिद किए जा रहे हैं, हर साल की तरह इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह मुनाकिद किया जा रहा है, और उसमें एक बहुत ही सुनहरा बाब उसमें जोड़ा गया है हिफ्ज़ हदीस का। ज़िम्मेदारान ने 100 हदीसों का PDF और उसकी जो है हार्ड कापी भी तैयार कर दी है। तमाम शुरका तलबा और तालिबात से गुजारिश है को PDF कापी या हार्ड कापी जो है उसको इस्तेमाल में लाएँ और उसके ज़रिए से अहादीस शरीफ को हिफ्ज़ करें, और इंशाअल्लाह आपसे जो 100 हदीसें याद करेंगे उसका उखरवी फ़ायदा तो है ही। आपसे जो है जो मुंतज़मीन हैं आपसे सवालात करेंगे और उन सवालात को आप जवाब देंगे इंशाअल्लाह, तो आप इनामात के भी मुस्तहिक़ होंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप उन हदीसों को 100 हदीसों को ज़बानी याद करें, और कम से कम इंशाअल्लाह आपको 100 हदीस का 10 सवाल किए जाएंगे और 10 सवालों का जवाब आपको देना होगा। कम से कम जो है आपको 10 सवाल किए जाएंगे और 10 सवालों में 10 हदीस को सही तौर पर सुनाना होगा, लेकिन आपके पूरे 100 हदीसों में से 10 हदीस पर कम से कम सवाल किया जाएगा, और भी सवाल किए जा सकते हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप जो है इबादत समझ करके इन 100 हदीसों को याद करें। इंशाअल्लाह इसका बड़ा फ़ायदा होगा दुनिया के अंदर भी और दीन के अंदर इंशाअल्लाह। जैसा कि इससे पहले हिफ्ज़ हदीस के मुकाबले का ऐलान हुआ था, लेकिन PDF कॉपी और हार्ड कापी तैयार नहीं हुई थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह वो तैयार हो चुकी है। लिहाजा जो हज़रात भी हिफ्ज़ हदीस के मुकाबले में हिस्सा लेना चाह रहे हैं उन तलबा और तालिबात से मैं ख्वाहिश करता हूँ कि वो PDF कॉपी और हार्ड कापी मुझसे या वरना फिर हमारे हाफिज़ मोहम्मद यूसुफ साहब से या वरना फिर हमारे मोहम्मद सलीम साहब से हासिल कर लें। और मैं तमाम तलबा और तालिबात से एक और मरतबा ये ख्वाहिश करता हूँ कि वो इस हिफ्ज़ हदीस के मुकाबले में हिस्सा लेकर इन अहादीस को याद करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई के मुस्तहिक़ और हक़दार करार पाएँ और उन तमाम बातों पर अमल करने की कोशिश करें। और आखिर में मैं आली जनाब मोहम्मद असगर साहब चुलबुल को मुबारकबाद देता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने एक तारीख़ी कारनामा अंजाम दिया है। अहलिया ने गुलबर्गा शरीफ और ख़ास तौर पर जो भी उम्मीदवार इन मुकाबले में हिस्सा ले रहे हैं, ख़ास तौर पर हदीस शरीफ के, उनके लिए ये बड़ी खुशी और मसरत की बात है कि आप हजरात के लिए, उम्मीदवारों के लिए
ان احادیث کا سیٹ تیار ہو چکا ہے, PDF فارم میں بھی اور ہارڈ کاپی بھی ہے. جناب ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب, اللہ آپ کو بہت خوش رکھے, خوشحال رکھے کہ آپ نے طلباء کے لیے, اسٹوڈنٹس کے لیے اور امیدوار کے لیے یہ تیار کر کے رکھا ہے. آپ حضرات ان سے استفادہ کیجیے اور احادیث یاد کیجیے. انشاءاللہ ان احادیث یاد کرنے کے بعد آپ مقابلے میں آئیں گے, بہت اللہ آپ پر رحم فرمائے گا اور کانفیڈنس کے ساتھ آئیے. بیسٹ آف لک فار آل دی اسٹوڈنٹس. آپ تمام طلباء سے میں گزارش کرتا ہوں کہ احادیث جو سب جمع کیے ہیں ان کو یاد کیجیے اور اس میں کمپٹیشن میں حصہ لیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو بہتر اجرات فرمائے. مرکزی سیرت کمیٹی و آل انڈیا ملی کونسل کے زیر اہتمام اس سال یعنی 4واں انعامی مقابلہ جات بضمن جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد کیا گیا ہے. اس موقع پہ اس بار جو ایک نیا عنوان چنا گیا ہے وہ ہے 100 مسنون احادیث کو میں ترجمہ پیش کرنا اور بچوں سے ان کے اوپر مقابلہ جات منعقد کرنا. تو لہٰذا آج علماء اکرام کی نگرانی میں یہ جو ہے نا 100 احادیث کا ایک مجموعہ جناب ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب نے اپنے مکان پر اس کی اجرا کی ہے. اور یہ جو کتابچہ ہے PDF کی شکل میں اور ہارڈ کاپی کی شکل میں تمام مقابلہ جات میں حصہ لینے والے طلباء و طالبات کو مہیا کیا جائے گا. اور ان سے گزارش ہے کہ ان تمام 100 احادیث کو یاد کریں تاکہ مقابلہ جات میں کم سے کم 10 سے 15 احادیث کا آپ کو جواب دینا ہوگا. علماء اکرام آپ سے سوال کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کام ہے, بہت اچھی بات ہے. جیسا کہ ہمارے پاس حدیث ہے کہ 40 احادیث جو شخص یاد کرتا ہے وہ جو ہے نا جنت کا مستحق ہوتا ہے. اس لیے میں تمام طلباء و طالبات سے گزارش کرتا ہوں کہ ان احادیث کو یاد کریں اور مقابلہ جات میں حصہ لیں. آل انڈیا ملی کونسل و مرکزی سیرت کمیٹی کی جانب سے اس سال انعامی مقابلات 2022 اور 23 کو جو ہے ہمارے ڈاکٹر محمد اصغر چلبل صاحب, کارگزار صدر مرکزی سیرت کمیٹی و قومی سیکریٹری آل انڈیا ملی کونسل برائے سیاسی امور جو ہے اس مقابلات کو رکھے ہیں, جس میں سے انہوں نے بہت کوشش کی ہے, جس کے لیے میں مبارکباد دیتا ہوں. مسنون احادیث 100 انہوں نے کتابچہ آج ریلیز کیا ہے, جس میں سے جو بھی مقابلہ جات میں حصہ لینے والے ہیں وہ شخص یہ تمام 100 احادیث کو حفظ کریں اور اس میں سے مقابلہ جات جب ہوں گے مولانا وغیرہ سوالات کریں گے, کم سے کم اس میں سے 10 یا 15 سوالات کریں گے جس میں آپ کو جواب دینا ہے. جو بھی اس کے جوابات اچھے دیں گے انہیں انعامات سے نوازا جائے گا. جشن عید المیلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ساری کائنات پہ بارگاہ آستانہ نیلو شریف وسیم بابا صاحب نے بھی شرکت کی, تمام مہمان بھی نے بھی شرکت کی. میں دل کی گہراؤں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب نے اس پروگرام کی میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ سے دعا کرتا ہوں اس پروگرام کو کامیاب عطا کرے. اور ہم سب کو دین اور دنیا کا ہونا بہت ضروری ہے. دین دنیا میں اور آخرت میں ہم سب کے کام آنے والا ہے اور ہم کو دین کو اور دنیا کو دونوں کو توجہ دینا چاہیے. جزاک اللہ خیر. This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Hospital, KBN University, Shahin Group of Institutions, Fine Art Designers, Chulbul Furniture and Lighting, Sparkles International School, and by Easy Buy.